अब मेरी उम्र 93 वर्ष है। मैं एडवोकेट हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट का, और मेरे बाप सैयद अब्बास अली शाह थे, वो बंसर थे। और मेरे चचा जो थे वो सैयद दिलावर अली शाह थे, वो डिस्ट्रिक्ट जज थे। मेरे दादा सैयद हाकिम शाह वो हकीम थे, महाराजा पटियाले के। मेरा नाम सैयद मोहम्मद अली अब्बास है और मैं इस हवेली जिसमें हम मौजूद हैं इसकी चौथी जनरेशन को बिलोंग करता हूँ। मेरे वालिद सैयद तजम्मुल अब्बास और उनके वालिद सैयद वाजिद अली शाह और उनके वालिद सैयद अब्बास अली शाह और उनके चचा मेरे दादा के चचा सैयद दिलावर अली शाह, ये वो कड़ी है इस ख़ानदान की कि जिन्होंने इस हवेली को संभाला है। मेरा नाम सैयद मोहम्मद अली मुर्तज़ा है। मेरे वालिद का नाम सैयद मोहम्मद ज़हीर अहमद शाह और मेरी वालदा नुज़रत वाजिद अली। मेरी वाबस्तगी इस हवेली से अपनी वालदा की वजह से ही है, क्योंकि ये हवेली मेरे नाना सैयद वाजिद अली शाह की थी और मेरी वालदा का और उनके बहन भाइयों का बचपन, जवानी, उनकी सारी ज़िंदगी यहाँ पे ही गुज़री। सैयद दिलावर अली शाह और सैयद अब्बास अली शाह दो भाई थे। उनके वालिद का नाम था सैयद हाकिम शाह और ये कदीमी लाहौर ही के रहने वाले थे। ओरिजिनली इन्होंने माइग्रेट किया था मशहद ईरान से और ये काज़मी सादात थे। सैयद हाकिम शाह हुक्मा में से थे, हकीम थे और रुअसाए लाहौर में इनका शुमार होता था। 1886 में सैयद दिलावर अली शाह और सैयद अब्बास अली शाह ने इस हवेली को कायम किया। सैयद दिलावर अली शाह क्योंकि ज़्यादा मुखय्यर थे तो हवेली उनके नाम से मंसूब हुई और इसका ओरिजिनल नाम हवेली दिलावर अली शाह था। लेकिन सैयद दिलावर अली शाह की कोई औलाद नहीं थी, लिहाजा हवेली उनके भाई सैयद अब्बास अली शाह के ख़ानदान में आगे बढ़ी और मेरे दादा सैयद वाजिद अली शाह जो थे वो इस हवेली में पैदा भी हुए। 1896 की उनकी पैदाइश थी और उन्होंने तकरीबन 100 मुहर्रम उल हराम इस हवेली में गुजारे। 1993 में उनकी वफ़ात हुई और उनकी जो कंट्रीब्यूशन थी अज़ादारी के हवाले से, अज़ादारी मज़लूम करबला इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हवाले से, उसी वजह से इस हवेली का नाम बिलउमूम लाहौर में इमाम बाड़ा सैयद वाजिद अली शाह कहलाता है। अगर आप जो मरकज़ी ज़ुलजना बरामद होता है निसार हवेली से 9 मुहर्रम की रात को, उसके रूट को भी देखें तो जो पहला नाम उस रूट के अंदर आता है वो इमाम बाड़ा सैयद वाजिद अली शाह है, मेरे दादा की निस्बत से। सैयद वाजिद अली शाह ख़ुद भी वकील थे और उनकी फ़ैमिली भी लीगल जो है प्रोफेशन उसी से अटैच थी। वो ख़ुद इसी हवेली में रहे 1993 तक, जब तक हयात रहे वो यहाँ पे ही रहे और ये हवेली उन्हीं के दम से आबाद रही। वाजिद अली शाह ने अपने बच्चों का नाम अपने वालिद से मंसूब किया, इसीलिए उनके बेटों का नाम सैयद तजम्मुल अब्बास है और सैयद दिलावर अब्बास। सैयद दिलावर अब्बास उनकी भी कोई औलाद नहीं हुई, ना ही उन्होंने कभी शादी की, जिस तरह दिलावर अली शाह की कोई औलाद नहीं थी। 2 एंट्रेंसेस हैं हवेली की जो करीब में लगती हैं, एक है अकबरी दरवाज़ा और दूसरा है मोची दरवाज़ा। तो दोनों से ही आप चल के हवेली पहुंच सकते हैं। इट इज़ अ शॉर्ट वॉक, इतनी लंबी नहीं है। जब यह हवेली बनाई गई थी तो इसको एक पैलेशियल होम के तौर पे बनाया गया था कि जिसमें एक बड़ी फैमिली एक अच्छी ज़िंदगी गुजार सकें। और क्योंकि लाहौर उस वक्त मरकज़ था और जो अंदरून लाहौर है यही लाहौर असल लाहौर था, उस वक्त लाहौर के जितने रुअसा थे वो इसी अंदरून शहर में ही रहते थे। तो जब ये हवेली बनी थी तो इसके अंदर अगर आप गौर से देखें तो इसकी एंट्रेंसेस और एग्ज़िट्स और सारा कुछ बड़ा वेल प्लान्ड है। तो इट वाज मेंट फॉर
comfortable living of a large family. لیکن جب لیٹ 1800s کے اندر زیارت ذوالجناح کی زیارت کا سلسلہ شروع ہوا اور یہ سلسلہ قزلباش فیملی نے اس کی ابتدا کی، تو یہ حویلی ان اوریجنل خاندانوں میں سے تھی کہ جنہوں نے امام حسین علیہ السلام کی عزاداری اور اس ذوالجناح کی زیارت کے فروغ میں بہت کلیدی کردار ادا کیا۔ کئی اسپیکٹس تو سید محمد علی عباس نے کور کر دیے۔ ایک چیز جو غالباً اس حویلی سے اٹیچڈ ہے اور ایک اس کی انٹرسٹنگ ہسٹری ہے بہت، آئی ووڈ لائک ٹو ٹچ اپان دیٹ۔ ہمارے پاس اس حویلی میں کچھ نوادرات موجود ہیں، اور وہ نوادرات کی جو ہمیں بتایا گیا اور جو ہم سنتے آئے اپنے بڑوں سے، وہ منسوب ہیں رسول خدا سے، جس کے اندر کچھ رسول خدا کے ہمارے پاس بال ہیں، کچھ ان کا چوغہ مبارک ہے، کچھ کپڑا ہے جا نماز کا، اس طرح کے ہمارے پاس کچھ نوادرات اس حویلی میں موجود ہیں۔ اور اسی طرح کے نوادرات آپ جب لاہور شہر کا ڈاکیومنٹ کریں گے ہسٹری، آپ کو پتہ لگے گا کہ فقیر خانہ میوزیم اور مبارک حویلی کے پاس بھی ہیں۔ تو اس کی سورس ایک ہی ہے۔ سیدہ مبارک بیگم جو بابر علی صاحب کی والدہ تھیں، ان کی دو بہنیں اور تھیں، جن میں سے ایک بہن تھی سیدہ محبوب بیگم۔ ان کی شادی ہماری فیملی میں ہوئی سید ریاض علی شاہ سے، اور وہ نوادرات ان کو جہیز میں دیے گئے۔ اس طرح وہ نوادرات ہماری فیملی کے پاس پہنچے۔ ان کی بھی کوئی اولاد نہیں تھی، تو وہ نوادرات اب ہماری فیملی کے پاس ہیں، اور وہ ہم لوگ ہر سال ربیع الاول کے مہینے میں ان کو برآمد کرتے ہیں۔ اس حویلی کے کچھ فیچرز ہیں جو کہ بہت لطیف ہیں، اور میں کچھ کا ذکر کرتا ہوں۔ سب سے پہلے تو اس حویلی میں مردانہ اور زنانہ کی ایک ڈسٹنکشن موجود تھی کہ اس کو ایسے بنایا گیا کہ مرد حضرات اس حویلی میں داخل ہو سکتے تھے اور ایگزٹ کر سکتے تھے، اس طرح سے کہ وہ جو حویلی کا جو اندر کا زنانہ ایریا ہے اس میں وہ نہ جائیں، تو اس سے جو خواتین تھیں ان کا پردہ جو تھا وہ محفوظ رہتا تھا۔ دوسری بات یہ کہ اس حویلی کے درمیان میں ایک حوض ہے جو بہت خوبصورت ہے، اور وہ اس کو ایک اچھی نیچرل فیل دیتا ہے۔ اس کی وجہ سے اس حویلی کو کئی دفعہ جو بچے ہیں وہ حوض والی حویلی بھی کہتے ہیں۔ تیسری چیز کہ اس حویلی کے اپنے کنویں ہیں جس سے پانی زمین سے ایکسٹریکٹ کیا جاتا تھا۔ اب تو وہ کنویں خشک ہو چکے ہیں، لیکن ایک عرصے تک حویلی کی اپنی پانی کی ایک سورس تھی۔ چوتھا اس میں یہ کہ اس کے دو بہت بلند کوٹھے ہیں دونوں طرف، اور آپ کو معلوم ہے کہ بسنت جو پتنگ بازی اور یہ بہت لاہور میں عام ہوتی تھی، تو یہ کوٹھے اس حوالے سے بھی بہت یوزفل ثابت ہوتے تھے۔ اور مجھے یاد ہے کہ جب بسنت لاہور میں الاؤڈ تھی، اس وقت ہم اوپر جا کے اپنے بزرگوں کے ساتھ پتنگ بازی کیا بھی کرتے تھے، دیکھا بھی کرتے تھے۔ پھر اس کے حویلی کے اندر ایک تہخانہ بھی ہے کہ جو امام بارگاہ ہے اس کے نیچے ایک کولڈ روم آپ کہہ سکتے ہیں، کہ گرمیوں میں ہمارے بزرگ بتاتے ہیں کہ جب گرمی زیادہ ہو جاتی تھی تو وہ سرد خانے میں جا کر لیٹ جاتے تھے، اور وہاں واقعی اگر ابھی بھی آپ جائیں تو موسم بہت ٹھنڈا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ حویلی کی جو کنسٹرکشن ہے اس میں کولونیل سٹائل کی آرچز آپ کو نظر آئیں گی، ٹریڈیشنل اسلامک آرکیٹیکچر بھی نظر آئے گا، اور شاید اس زمانے کے جو ویسٹرن آرٹ ہے اس کے بھی کچھ فیچرز موجود ہوں۔ میں آرٹسٹ اور آرکیٹیکچر کا طالب علم نہیں ہوں تو مجھے معلوم نہیں ہے۔ چونکہ آئی ایم the youngest in my family and I didn't really see the Haveli life the way others did. In 1993, Shahji passed away, and at that time I was only 6 years old. So my memories with Haveli are only limited to coming here for Ashura. لیکن
जो मेरे वालदा और उनके बहन भाई यहाँ पे रहे हैं वो यही बताते हैं कि जो टाइम उनका हवेली में गुज़रा उसका कोई नेमो बदल नहीं है। और अगर ये हवेली थोड़ी सी बाहर की साइड पे होती, जिस तरह अब शहर आबाद हुआ, वॉल्ड सिटी से बाहर निकल गया, तो ग़ालिबन शायद इस हवेली को कभी उनको छोड़ने की ज़रूरत भी महसूस ना होती। बट ये एरिया बहुत कंजेस्टेड हो गया है, यहाँ पे आपको पैदल ही आना पड़ता है, गाड़ी की रसाई यहाँ तक नहीं है, और शहर एक्सपैंड करके आगे निकल गया। तो हवेली की हिस्ट्री जो है वो तो पुरानी है ही है, बेशक यहाँ पे कई यादें वाबस्ता हैं बड़ों की, बट ये अज़ादारी की वजह से ये कहना गलत नहीं होगा कि ये मेंटेन्ड है और इधर हमारा हर साल आना होता है। मैं अपनी जद्दी जायदाद बेच के नहीं चाहता, इसमें बेइज्जती और बदनामी है, बुजुर्गों का नाम इसमें है